अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ुल्हज्जा का महीना करीब करीब है और ये बहुत ही मुबारक महीना है। इसके मुताल्लिक बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो कि जानना ज़रूरी है और हर एक मसले को कुरान और सुन्नत के मुताबिक इंशाअल्लाह आप तक पहुँचाया जाएगा। जिसमें कुर्बानी के मसाइल हैं, कुर्बानी के मुताल्लिक बहुत सारे ऐसे मसाइल होते हैं जिसमें लोग कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं कि कुर्बानी जो है वो किस तरह करनी है, कौन लोग कर सकते हैं, कौन नहीं कर सकते, क्या फौजशुदा की तरफ से कर सकते हैं या नहीं। इसी तरह बहुत सारे ऐसे मसाइल होते हैं, किस तरह के जानवर जो है कुर्बानी के लिए लाजिम है, जिस पर कर्ज है वो कुर्बानी करे या ना करे, क्या हर बंदा कुर्बानी करता है, उसकी कबूल होती है या नहीं। और इसी तरह बहुत कुछ, जैसे कि आगे अरफा का दिन है जो कि बहुत फजीलत वाला दिन है, उसके मुतालिक ज़ुल्हज्जा के फ़ज़ाइल, रोज़ों के मुतालिक, और ज़ुल्हज्जा के रोज़े बहुत सारे लोग जानना चाह रहे होते हैं कि क्या इनकी फजीलत है या नहीं है, इन दिनों में हमें क्या करना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। इन दिनों ऐसा एक आम आदमी कौन से ऐसे अमाल कर सकता है जिसमें उसको बराबर हज का या कुर्बानी का सवाब मिल सके। तो ये सारी चीज़ें आपको इंशाल्लाह इन दिनों में मिलती रहेंगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको हर एक वीडियो इसके मुतालिक आप तक पहुंचेगी और ईद तक या फिर कुर्बानी तक आपको बहुत सारे ऐसे मसाइल का इल्म हो चुका होगा जो कि शायद आपको पहले मालूम नहीं। अगर मालूम भी है तो सही रेफरेंस से अहादीस के मुताबिक आप तक उसका इल्म पहुंच जाएगा। इन वीडियोस के अलावा मजीद जो भी आपके सवालात हों, जो आपको पूछना हो, वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपको हर एक सवाल का इंशाल्लाह जवाब ज़रूर दिया जाएगा। तो आज सबसे पहला हम कुर्बानी के मुतालिक जो है जानते हैं सबसे पहले कि क्या कुर्बानी हर मुसलमान पर वाजिब है या नहीं। ज़ुल्हज्जा जैसे ही करीब आता है तो हर घर में ये सवाल होता है कि क्या कुर्बानी करनी है या नहीं करनी, कुर्बानी किस पर है, अगर पैसे कम हैं तो फिर क्या करें, क्या औरत कुर्बानी कर सकती है या नहीं, अगर मियाँ बीवी दोनों कमाते हैं तो क्या दोनों अलग अलग कुर्बानी करेंगे या एक काफी होगी, अगर किसी पर कर्ज है तो क्या वो कुर्बानी करे या फिर ना करे। तो आज हम इसके मुतालिक मुख्तसर सी वीडियो में तफसीली बात करेंगे हदीस के मुताबिक। सबसे पहले जान लीजिए कि कुर्बानी क्या है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं सूरह कौसर में कि बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो, यानी कुर्बानी का जिक्र फरमाया, अल्लाह ने कुर्बानी का हुक्म दिया। फिर सूरह हज में अगर आप देखें तो वहां पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह तक न उनका गोश्त पहुंचता है और ना ही खून, बल्कि तुम्हारा तकवा पहुंचता है। अगर हम कोई जानवर ज़िबा करते हैं तो अल्लाह तक गोश्त भी नहीं पहुंचता और खून भी नहीं। हम अल्लाह को तो नहीं डायरेक्ट दे के आ रहे ना, हम लोगों में तकसीम कर रहे हैं। तो अल्लाह तक तुम्हारी नीयत, तुम्हारा तकवा पहुंचता है। तुम्हारी कैसी नीयत थी, क्या उस पर अजर है, वो अल्लाह के यहाँ पहुंच जाएगा। कुर्बानी सिर्फ जानवर ज़िबा करने का नाम नहीं होता, ये अल्लाह की इताअत है, सुन्नत इब्राहिमी है और अल्लाह के हुक्म के सामने झुक जाने का नाम है। तो सबसे पहले तो यह है कि हमें कुर्बानी को समझना चाहिए कि लफ्ज़ कुर्बानी है ही क्या। सुन्नत इब्राहिमी है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद में उन्होंने अपने बेटे को सामने रखा और हम एक जानवर ज़िबा करके इस सुन्नत को पूरा करते हैं। लेकिन कुछ लोग इस कन्फ्यूजन में होते हैं कि अगर ये सुन्नत इब्राहिमी है तो क्या हम सिर्फ इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वजह से ही ये करते हैं। तो जान लीजिए कि हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमें अल्लाह ने हुक्म दिया है और हम जिस शरीयत के पैरोकार हैं या हम जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हैं, हमने उनको फॉलो करना है। हमारी शरीयत वही है जो शरीयत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कुर्बानी की, इस वजह से ये दो नबियों की सुन्नत हो गई, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद में और हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना अमल, जिसकी वजह से हम ये करेंगे और अल्लाह तक अपने इस तकवा को पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। अब सवाल यह है कि क्या कुर्बानी हर मुसलमान पर वाजिब है। तो ये सबसे अहम मसला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सनद इब्न माजा की रिवायत है कि जिस शख्स में कुर्बानी की इस्ताअत हो फिर भी कुर्बानी ना करे, वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। यहाँ से पता चलता है एक चीज़ ये कि कुर्बानी इस्ताअत वाले पर है, यानी अगर आपके पास इस्ताअत है, घर के अखराजात वगैरह सारे ज़रूरियात पूरी कर ली, अब उसके बाद आपके पास इतनी रकम है कि आप जानवर ख़रीद सकते हैं आसानी से, तो फिर आप पर कुर्बानी वाजिब है। लेकिन अगर किसी के पास इस्ताअत है, इतनी रकम मौजूद थी कि जानवर ख़रीदा जा सकता था लेकिन फिर भी उसने कुर्बानी नहीं की, तो उसके लिए सख्त वईद है। यहाँ से पता चलता है कि जो इंसान इस्ताअत रखता है उस पर ये वाजिब है, लाजिम है कि वो कुर्बानी करे। तो इस्ताअत का होना इसका ये मतलब नहीं कि आप जो है वो घर के अखराजात के साथ साथ ख्वाहिशात भी पूरी करने लग जाए, फिर कहें कि कुछ नहीं बचा, हम कुर्बानी नहीं कर सकते। सिर्फ घरेलू अखराजात की बात है कि अगर घरेलू अखराजात आपके पूरे होकर इतनी रकम निकल आई कि आप जो है वो जानवर खरीदें, तो आप पर कुर्बानी अब वाजिब है। अब अगर नहीं करेंगे तो आप पर गुनाह होगा।
لیکن اگر کسی کی استطاعت نہیں ہے، کسی کی آمدن ہی اتنی ہے یا کسی کے پاس رقم ہی اتنی ہے کہ وہ صرف گھر چلا سکتا ہے، اگر گھر کی ضروریات کو پورا کریں تو ان کے پاس جانور خریدنے کے پیسے نہیں ہے یا اس کی رقم نہیں ہے، تو اب اس پر قربانی واجب نہیں ہے۔ قربانی اب اس کے لیے کرنا ضروری نہیں ہے، وہ قربانی نہ کرے۔ لیکن کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وہ ادھار پکڑ کر بھی، ہاتھ تنگ کر کے جس طرح بھی قربانی کریں وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا، لوگ کہیں گے کہ اس نے قربانی نہیں کی۔ آپ نے لوگوں کے لیے تو نہیں کرنی، جس نے لوگوں کے لیے عمل کیا اس کو اللہ تعالیٰ بھی یہی قیامت کے دن کہیں گے کہ جاؤ ان لوگوں سے جا کر اپنا اجر لو، کیونکہ تم نے تو ان لوگوں کے لیے عمل کیا تھا، میرے لیے تو نہیں کیا تھا۔ تو اس لیے قربانی لوگوں کے لیے نہیں، اللہ کے لیے کی جاتی ہے۔ قربانی دکھاوے کے لیے نہیں، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کی جاتی ہے۔ تو اپنے اندر سے یہ چیز ختم کر دیجئے کہ لوگ پوچھیں گے قربانی کی ہے یا نہیں، لوگ کہیں گے کہ کی یا نہیں، تو یہ چیز ختم کر دیجئے۔ اسلام کا حکم جو ہے، آپ نے کبھی یہ سوچا کہ ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم جو ہے وہ باقی تمام معاملات صدقہ زکوٰۃ وغیرہ یہ چیزیں نہیں کر رہے، تو قربانی پہ آ کر ہر ایک گھر اس کو ضرورت سمجھ لیتا ہے، تو یہ بھی ایک عبادت ہے۔ لیکن آپ پر استطاعت ہے تو آپ کریں، استطاعت نہیں ہے تو خود کو اتنا مجبور مت کیجئے کہ آپ صرف لوگوں کے لیے کریں۔ اگر آپ کر بھی لیں گے تو اس پر آپ کو ثواب نہیں ہوگا، کیونکہ آپ نے لوگوں کی نیت کے لیے کی تھی، اللہ کے لیے نہیں کی تھی۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اللہ کسی پر بھی اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے۔ اس کے بعد ایک ایسا انسان جس پر قرض موجود ہو، اگر قرض ہے اور گھر کے اخراجات پورے نہیں چل رہے، یعنی وہ قرض اتارنے میں لگا ہوا ہے، تو اس پر بھی قربانی لازم نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہ سوال کہ کیا عورت کے پاس مال ہے، اگر عورت کماتی ہے یا اس کے پاس مال ہے تو کیا اپنی قربانی کر سکتی ہے یا نہیں؟ اگر عورت بالفرض اپنی قربانی کرنا چاہتی ہے، خود کماتی ہے، تو وہ کر سکتی ہے، اس کو منع نہیں کیا گیا، اس کے لیے جائز ہے۔ لیکن اگر حدیث کے مطابق ہم دیکھتے ہیں تو حدیث مبارکہ میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں ایک آدمی اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری قربان کرتا تھا، یعنی جو گھر کا سربراہ ہے، ایک گھر میں جتنے لوگ بھی ہیں، یعنی ایک چولہے پر، گھر سے مراد یہ نہیں کہ گھر میں چولہا الگ الگ ہے، 4 فیملیز رہ رہی ہیں یا 2 فیملیز رہ رہی ہیں تو وہ سب کی طرف سے قربانی نہیں، ایک چولہا جلتا ہے جہاں پہ، یعنی ایک سرپرست جو ہے اس کی کمائی میں اس کے انڈر جتنے لوگ چل رہے ہیں گھر میں، جتنے کھا پی رہے ہیں، ان کی طرف سے اس کی ایک قربانی کفایت کر جائے گی، یعنی جتنے لوگ اس گھر میں موجود ہیں سربراہ کی طرف سے۔ تو یہ سنت طریقہ ہے۔ لیکن اگر کوئی عورت یا کوئی اور آدمی اپنی طرف سے استطاعت ہے اور وہ اللہ کی رضا کے لیے اور بھی مزید قربانیاں کرنا چاہتے ہیں ایک سے زائد، تو کر سکتے ہیں، اس پہ کوئی حرج نہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں یہی بات انشاءاللہ سمجھنے کے لیے ہے۔ اس کے بعد آئندہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ قربانی جو ہے وہ کس طرح کے جانور کی جا سکتی ہے، کس کس جانور کی قربانی کی جا سکتی ہے اور کس کس جانور کی قربانی نہیں ہوتی۔ اسی طرح مزید آگے اور قربانی کے متعلق جتنے مسائل، اس کے علاوہ کہ فوت شدہ کی طرف سے ہم قربانی کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، کیا ایک انسان اپنی زندگی میں کسی دوسرے کی طرف سے قربانی کر سکتا ہے یا نہیں، تو اس کے متعلق بھی، اور اگر 2 لوگ اکٹھی قربانی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے متعلق مسائل، اور ایک جانور میں کتنے حصے ہیں، اگر ایک جانور میں جیسے بہت سارے لوگوں کا وہم ہوتا ہے کہ اس میں ایک مشرک آدمی مل گیا، فلاں ہو گیا تو اب سب کی برباد ہو گئی، سب کا خراب ہو گیا، کیا ایسا ہے یا نہیں، حقیقت ہے یا جھوٹ ہے؟ تو اس طرح کے مکمل تمام جو ہے معلومات آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اس طرح کے تمام مسائل جو ہیں وہ آپ کو ہر روز انشاءاللہ نئی ویڈیو میں سیکھنے کو ملتے رہیں گے۔ اسے دوسروں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ ان دنوں ان مسائل کی بہت زیادہ خواتین کو ضرورت ہے تاکہ وہ ان مسائل کو سیکھیں اور سنت کے مطابق عمل کر سکیں۔